मेरी देवरानी की बेटी और मेरी बेटी हम उम्र थीं, दोनों जवान हो चुकी थीं। देवरानी की बेटी आवारा और बदतमीज थी, बहुत से लड़कों से उसकी दोस्ती थी, जबकि मेरी बेटी बहुत नेक थी, हर कोई उसकी शराफत की कस्में खाता। एक रोज एक बहुत बड़े घर से मेरी बेटी के लिए रिश्ता आ गया। लड़के में किसी चीज की कमी ना थी, खूबसूरत भी बहुत था। मैंने बेटी का रिश्ता वहां तय कर दिया, मगर शादी से कुछ दिन पहले मेरी बेटी बेहोश होकर नीचे गिर पड़ी। मैं घबराकर फौरन उसे नजदीकी क्लिनिक ले गई, जहां मालूम पड़ा कि मेरी बेटी उम्मीद से है। मुझे तो चक्कर आ गए। फौरन डॉक्टर के पाँव में गिर पड़ी और बोली, डॉक्टर साहिबा, बेशक मुझसे लाखों रुपए ले लो, लेकिन इस मसले को खत्म कर दो, क्योंकि मेरी बेटी के काले करतूतों की खबर अगर उसके बाप को हो गई तो वो जान से मार डालेगा। तभी डॉक्टर बोली, मैं ऐसा गुनाह नहीं कर सकती। मैं रोती हुई बाहर आई तो अचानक एक औरत मेरे पास आई और बोली, मैं नर्स हूँ, तुमसे एक पैसा भी ना लूंगी। रात 2 बजे दरवाजा खुला रखना, तमाम काम कर दूंगी। मगर उस वक्त मेरे होश फना हो गए जब वो नर्स बोली, मेरी शर्त ये है कि तुम रोज रात को अपनी बेटी को कोई लिहाज शर्म सिखाओ। वो अब बच्ची नहीं रही कि यूं मुंह उठाकर कहीं भी चल पड़े। ना इसे पहनने ओढ़ने की तमीज है, और ना ही तुमने इसे ये सिखाया है कि किससे बात करनी है और किससे नहीं। मुझे तो तुम पर हैरत होती है रजिया, कि तुमने अपनी बेटी को महरम ना महरम की तमीज ही नहीं सिखाई। मेरी रिदा को देखो, कितनी शर्मो हया वाली बच्ची है। अपनी बेटी को कुछ सिखाओ। मैं आज फिर अपनी देवरानी की क्लास ले रही थी, क्योंकि उसकी बेटी ने मोहल्ले के एक लड़के को रोककर उससे दुकान से चंद चीजें मंगवाई थीं। मेरी देवरानी हमेशा की तरह आज भी सर झुकाकर मेरी बातें सुनती रही थी। दरअसल मेरी देवरानी की बेटी अक्सा मेरी बेटी रिदा की हम उम्र थी, मगर इन दोनों लड़कियों की आदात में जमीनों आसमान का फर्क था। मेरी रिदा बहुत सुलझी हुई थी, सोमो सलात की पाबंद, जबकि अक्सर लाउबाली सी लड़की थी। मेरी बेटी ने हर वक्त खुद को ढांप कर रखा होता, जबकि अक्सर चिस्त लिबास पहनती थी। मैं तो उसके मुंह पर कह देती थी कि इसकी बेटी अपने ननियाल पर गई है, क्योंकि वो लोग आजाद ख्याल थे। रजिया ने भी मेरे देवर जवाद के साथ पसंद की शादी की थी। मेरी सास चाहती थी कि जवाद के लिए भी अपनी भतीजी लेकर आए, मगर जब वो यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करने लगा तो रजिया ने उसे अपनी अदाओं के जाल में फंसा लिया था। मेरी सास ने शादी की बहुत मुखालफत की थी, मगर जवाद तो हाथ ही नहीं आता था। ऐसा लगता था जैसे उस पर रजिया ने जादू करवा दिया हो। उसने सब घर वालों की मुखालफत मोल लेकर अपनी पसंद से शादी कर ली थी। उस दिन से मेरी सास ने कभी भी रजिया को बहू का दर्जा नहीं दिया था, जबकि मैं उनके भाई की बेटी थी। उन्होंने मुझे हर चीज में आगे रखा था, इसलिए घर भर में मेरी धाक बैठ गई थी। मैं घर की बड़ी थी, इसलिए जो चीज मुझे नापसंद होती वो फौरन मुंह पर कह दिया करती थी। किसी की इतनी मजाल ही नहीं थी कि मेरे सामने चूं चरा करता। रजिया बोली, भाभी आप गुस्सा मत करें, मैं अक्सा की खूब दुर्गत बनाऊंगी। मैं अपने कमरे में गई तो मेरे शोहर बोले, क्यों बेचारी रजिया के पीछे पड़ी रहती हो, उसकी तरबियत का तरीका तुमसे मुख्तलिफ है, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि वो गलत है। ऐसे उनकी दिलाजारी मत किया करो। मैं बिना कोई जवाब दिए उठकर रिदा के कमरे में चली गई, क्योंकि मैं उस पर कड़ी नजर रखती थी। जवान बच्चियां कब बहक जाएं कुछ पता भी तो नहीं चलता। रिदा का कमरा अंदर से बंद था। मैंने दस्तक दी तो उसने जल्दी से दरवाजा खोल दिया। मैंने कमरे में दाखिल होते ही चारों तरफ घूरा था। मैं बोली, तुमने अंदर से कमरा बंद क्यों कर रखा है? क्या कर रही थी तुम? अम्मी, मैं लिबास तब्दील कर रही थी। लेकिन मैंने उसके कमरे की अच्छी तरह तलाशी ली, एक एक चीज उठाकर देखी, उसका मोबाइल उससे छीनकर चेक किया। जब तसल्ली हो गई तो मैं वापस मुड़ गई। तब मुझे रिदा ने पुकारा। वो बोली, अम्मी आपको इल्म है क्या कि आप मेरी माँ हैं? आप थानेदार नहीं हैं और ना ही मैं मुजरिम हूँ जो आप मेरे साथ ऐसा सलूक करती हैं। आप रजिया चची को देखें, वो अक्सर की दोस्त हैं, दोनों एक दूसरे से ढेरों बातें करती हैं। मैं गुस्से से बोली, मुझे रजिया से मत मिलाओ, मैं एक खानदानी औरत हूँ जिसे पता है कि बच्चों को किस तरह संभाल के रखा जाता है। तुम लिखवा लो मुझसे, ये अक्सा एक ना एक दिन गुल जरूर खिलाएगी। मैं इतना कहकर बाहर आ गई थी। मुझे अपनी बेटी की बातों पर बेइंतहा गुस्सा आया था। खैर मैंने सर झटक दिया और खाना बनाने लगी। अगले दिन मैंने मशीन लगाई और कपड़े धोने लगी। तब अक्सा मेरे पास आई और बोली, ताई अम्मी मुझे ये कपड़े दे दें, मैं ऊपर डाल आती हूँ।
میں نے اسے کپڑے دے دیے، مگر اس کے جانے کے بعد میرے دل میں خیال آیا کہ اکثر اکثر خوشی خوشی چھت پر کیوں جاتی ہے، وہ کیا گل کھلا رہی ہے۔ میں نے کپڑے چھوڑے اور چھت پر اس کے پیچھے ہی چلی گئی تھی۔ میں نے دیکھا کہ سامنے والی چھت پر ایک لڑکا کھڑا کبوتروں کو دانا ڈال رہا تھا، جبکہ اس کی نظریں اقصیٰ پر تھیں۔ میں غصے سے بولی، اقصیٰ، جب تم نے دیکھ لیا تھا کہ چھت پر ایک لڑکا کھڑا ہے تو تم نیچے آ جاتی کہ اس کے سامنے کھڑی ہو گئی ہو۔ چلو نیچے، میں بتاتی ہوں تمہاری ماں کو۔ میں اقصیٰ کو کھینچ کر نیچے چلی گئی۔ میں اونچی اونچی آواز میں کہہ رہی تھی کہ تم بد کردار لڑکی ہو۔ اتنی دیر میں رضیہ اور جواد بھاگتے ہوئے باہر آئے۔ رضیہ بولی، بھابھی کیا بات ہے؟ میں نے اقصیٰ کے منہ پر تھپڑ مارا اور بولی، میں کپڑے دھو رہی تھی، یہ میرے پاس آ کر بولی، تائی داؤ میں کپڑے چھت پر ڈالاتی ہوں۔ میں نے اسے کپڑے تو تھما دیے، مگر بعد میں خیال آیا کہ اسے تو کسی کام سے لگاؤ ہی نہیں ہے، اس لیے جلدی سے اس کے پیچھے گئی۔ تب دیکھا کہ یہ سامنے والی چھت پر کھڑے لڑکے کو اپنی ادائیں دکھا رہی تھی۔ یہ بھی اپنی ماں پر گئی ہے، ادائیں دکھا دکھا کر لڑکوں کو پھنساتی ہے۔ جواد میں تو اتنی ہمت نہیں تھی کہ میرے سامنے بولتے۔ اقصیٰ کہنے لگی، تائی امی، آپ جتنا دھیان مجھ پر دیتی ہیں نا، اتنا اگر اپنی بیٹی پر دے دیتی تو وہ کالج میں گل نہ کھلاتی۔ کبھی کالج جا کر تو دیکھیں اسے کس نام سے پکارا جاتا ہے۔ میں تو اقصیٰ کی بات سن کر ہی دنگ رہ گئی تھی۔ میں نے اقصیٰ کو تھپڑ بھی مارا اور بولی، اپنی تائی کے سامنے زبان چلاتی ہے، شرم نہیں آتی تمہیں؟ وہ روتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی اور میں اپنی بیٹی کے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ میں نے جاتے ہی اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا تھا۔ اقصیٰ کیا کہہ رہی ہے؟ تم نے کالج میں کیا گل کھلایا ہے؟ میری بیٹی رونے لگی اور بولی، کاش امی آپ نے بھی تو میری بات کو اہمیت دی ہوتی، کبھی تو مجھ سے بات پوچھی ہوتی، آپ تو مجھے دشمن ہی سمجھتی ہیں۔ میں نے ردا کو خوب بے عزت کیا اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ رات کھانے کی میز سجائی گئی تو دونوں لڑکیوں میں سے کوئی بھی وہاں پر نہ آئی۔ جواد بولے، بچیاں ناراض ہو گئی ہیں، جاؤ رضیہ دونوں کو لے کر آؤ۔ میں نے اسے روک دیا۔ میں بولی، خبردار، کوئی بھی لڑکیوں کو بلانے نہیں جائے گا، ایک رات بھوکی رہیں گی تو ان کی عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ رضیہ میری بات پر وہیں پر بیٹھ گئی۔ ہم سب نے کھانا کھایا اور اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ رات کے 11 بجے میں واش روم کے لیے اٹھی تو میری نظر کچن کے جلتے بلب پر پڑی۔ میں تب ایک قدم آگے بڑھی اور کچن میں جھانک کر دیکھا تو رضیہ اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلا رہی تھی۔ میرے دل میں ایک لمحے کے لیے ردا کا خیال آیا، مگر میں نے سوچا کہ اس طرح تو میری اولاد بھی رضیہ کی اولاد کی طرح نافرمان ہو جائے گی۔ میں نے خیال جھٹک دیا اور اپنے کمرے میں جا کر سو گئی۔ میں نے اپنی بیٹی پر بہت سختی رکھی ہوئی تھی، میں نہیں چاہتی تھی کہ میری بیٹی میرے ہاتھ سے نکل جائے۔ خیر انہی دنوں میری بیٹی کے لیے رشتہ آ گیا۔ میں بہت خوش ہوئی کیونکہ رشتہ امیر گھرانے سے آیا تھا اور وہ تو میری ردا کو دیکھ کر پاگل ہی ہو گئے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ اب جلدی سے شادی ہو جائے، مگر ہم نے ان سے کچھ دنوں کا وقت مانگا، مگر ردا کو پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، وہ تو مجھ سے ناراض رہنے لگی تھی۔ آج صبح وہ ناشتے پر بھی نہیں آئی تھی۔ میں نے اقصیٰ سے کہا، جاؤ ردا کو بلا کر لاؤ۔ میرے بلانے پر ردا باہر تو آ گئی تھی، مگر وہ بے لاغر لگ رہی تھی۔ وہ کرسی پر بیٹھنے لگی تو نیچے گر گئی۔ میں بھاگ کر اس کے پاس آئی تھی اور وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ میں نے ڈرائیور کو گاڑی نکالنے کا کہا اور اپنے بچی کو ہسپتال لے گئی۔ ڈاکٹر بولی، مبارک ہو، آپ نانی بننے والی ہیں، مگر ماں بہت کمزور ہے بچے کی، اگر ماں کمزور ہوگی تو بچہ کیسے پھلے پھولے گا؟ ان کے شوہر کہاں ہیں؟ انہیں بلائیں تاکہ میں انہیں سمجھا دوں کہ اس حالت میں بچے کا خیال کیسے رکھتے ہیں۔ ڈاکٹر بولتی جا رہی تھی جبکہ میں اپنے دل کو سنبھالے اس کی باتیں سنتی جا رہی تھی۔ ڈاکٹر پھر سے بولی، اس لڑکی کا شوہر کہاں ہے؟ اس سوال پر میں ایک دم ہوش میں آ گئی تھی۔ میں بولی، اس کا شوہر نہیں ہے۔ ردا تم بتاؤ، یہ کس کا بچہ ہے؟ تم نے نکاح کیا ہے کیا ہم سے چوری چھپے؟ اس کا باپ کہاں ہے؟ مجھے بتاؤ۔ وہ مسلسل روتی جا رہی تھی۔ وہ بولی، امی میں نے گناہ کیا ہے، نکاح نہیں کیا۔ ردا کی بات سن کر تو میں نے اپنا سر پکڑ لیا تھا۔ میں بولی، ہائے اللہ، تم نے یہ کیا کر دیا؟ میں جلدی سے ڈاکٹرنی کے قدموں میں بیٹھ گئی اور بولی، ڈاکٹرنی صاحبہ، آپ پلیز میری بیٹی کے اس گناہ کو چھپا دیں، ہمیں یہ بچہ نہیں چاہیے، آپ میری بیٹی کی جان اس بچے سے چھڑوا دیں، میں آپ کو منہ مانگی رقم دینے کو تیار ہوں۔ ڈاکٹر ایک دم غصے میں آ گئی اور بولی، میں اس طرح کا گناہ نہیں کرتی، بہتر یہی ہے کہ آپ یہاں سے تشریف لے جائیں، اور ویسے بھی مجھے حیرت ہے آپ کیسی ماں ہیں،
آپ کی ناक کے نیچے آپ کی بیٹی گل کھلاتی رہی اور آپ کو اس سب کا علم بھی نہیں ہوا۔ اب آپ اپنی اس لاپرواہی کا نتیجہ تو دیکھ چکی ہیں۔ میں ردا کو لے کر ڈاکٹر کے کمرے سے باہر آ گئی تھی۔ ہم دونوں ابھی تک ہسپتال میں ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ میں سر پکڑ کر رو رہی تھی۔ ہم بینچ پر بیٹھے تھے کہ میں بولی، ردا تم نے یہ کیا کر دیا؟ تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آئی؟ تم نے میری نظریں سب کے سامنے جھکا دی ہیں۔ تم نے تو میری تربیت کا بھی پاس نہیں رکھا۔ اب میں لڑکے والوں کو کیا جواب دوں گی؟ وہ بھی زاروں قطار رونے لگی تھی۔ ہم دونوں ہسپتال میں بیٹھے باتیں ہی کر رہی تھی جب ایک نرس میرے پاس آ کر بولی، باجی میں جان گئی ہوں کہ آپ کی بیٹی سے گناہ سرزد ہوا ہے۔ آپ اس گناہ کو چھپانا چاہتی ہیں، جبکہ ڈاکٹرنی صاحبہ نے ایسا کرنے سے منع کر دیا ہے۔ لیکن اگر آپ میری ایک شرط مان لیں گی تو میں آپ کی بیٹی کا گناہ چھپانے میں آپ کی مدد ضرور کروں گی۔ میں اس نرس کی بات سن کر جی اٹھی تھی۔ میں جلدی سے کھڑی ہو گئی اور بولی، کہو جو بھی کہنا چاہتی ہو، میں تمہاری ایک نہیں 100 شرطیں ماننے کو تیار ہوں، بس تم کسی طرح سے میری بیٹی کی جان اس بچے سے چھڑوا دو۔ نرس بولی، ٹھیک ہے باجی، یہ سب کرنے کے لیے میں تیار ہوں، لیکن اس کے لیے مجھے 3 دن کا وقت چاہیے، اور پھر میں ٹھیک رات کے 2 بجے آپ کے گھر آؤں گی اور اپنا دروازہ کھلا رکھیے گا۔ میں بولی، تم 3 دن بعد کیوں آؤ گی، جبکہ میں چاہتی ہوں کہ یہ قصہ آج اور ابھی ختم ہو جائے۔ تم آج میرے گھر آ جانا، میں تمہیں منہ مانگا انعام دوں گی۔ وہ نرس مسکرانے لگی اور بولی، باجی میری اپنی بھی ایک مجبوری ہے جس کی وجہ سے مجھے یہ وقت چاہیے، لیکن میں آپ کے گھر آ جاؤں گی۔ مجھے نرس کی باتیں سن کر ذرا سی تسلی ہوئی تھی۔ میں ردا کو لے کر گھر آ گئی تھی۔ گھر میں سب بڑے پریشان تھے۔ رضیہ بولی، بھابھی کیا بات ہے؟ ہماری ردا کو کیا ہوا تھا؟ وہ اس طرح بے ہوش کیوں ہو گئی تھی؟ میں نے جلدی سے جھوٹ بولا اور کہا، اس کو بھوک کی وجہ سے کمزوری ہو گئی تھی، اس لیے چکرا کر گر گئی ہے۔ ڈاکٹر نے طاقت کی دوا دی ہے، یہ جلدی ٹھیک ہو جائے گی۔ رضیہ خوش ہو گئی اور بولی، شکر ہے کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ میں تو بہت خوف زدہ ہو گئی تھی۔ میں رضیہ کی باتیں چپ چاپ سنتی رہی تھی۔ آج میں نے اسے کوئی جواب نہیں دیا تھا اور پھر میں اپنے کمرے میں جا چکی تھی۔ میں اس سے اس موضوع پر کوئی بات نہیں کرنا چاہتی تھی کہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری بیٹی کے کالے کرتوت سب کے سامنے آ جائیں اور پھر سب مجھ پر ہنسیں، میری تربیت کا مذاق اڑائیں اور کہیں کہ آپ کی تربیت کو کیا ہو گیا، کیونکہ میں نے ردا کو کمرے سے باہر نکلنے سے منع کیا ہوا تھا۔ میں ہی 3 وقت کا کھانا اس کے کمرے میں پہنچا دیتی تھی۔ وہ میری طرف دیکھ کر رونے لگتی اور مجھ سے بات کرنے کی کوشش کرتی تو میں اپنے لبوں پر ہاتھ رکھ کر اسے چپ رہنے کا اشارہ کر دیتی، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ ہماری گفتگو کوئی سنے اور ہماری مجبوری سے فائدہ اٹھائے۔ اب ردا کو ہر وقت متلی رہتی تھی۔ ایک دن ردا کمرے سے باہر آئی اور متلی کرنے لگی۔ اس وجہ سے رضیہ کو علم ہو چکا تھا کہ دال میں کچھ کالا ضرور ہے۔ رضیہ میرے پاس آئی اور اس نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا اور بولی، بھابھی اگر ایسی ویسی کوئی بات ہے تو آپ مجھ سے شیئر کر لیں، میں یقیناً آپ کو اچھا ہی مشورہ دوں گی، کیونکہ ردا میری بیٹی جیسی ہے۔ میں اس کی بات سن کر ایک دم غصے میں آ گئی تھی۔ مجھے لگا کہ وہ میری مجبوری کا فائدہ اٹھا رہی ہے اور وہ میرے حالات پر ہنسنے کا موقع ڈھونڈ رہی ہے۔ میں نے اسے جھڑک دیا اور بولی، میری بیٹی میں کوئی عیب نہیں ہے، تم اپنے مشورے کو اپنے پاس ہی رکھو، میری بیٹی تمہاری بیٹی کی طرح آوارہ نہیں ہے۔ اتنا کہہ کر میں اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ آج تیسری رات تھی۔ مجھے اس نرس کا بے صبری سے انتظار تھا۔ میں چاہتی تھی کہ گھر میں یہ بات پھیلنے سے پہلے ہی اس بچے کا خاتمہ ہو جائے۔ وہ نرس ہمارے گھر آ چکی تھی۔ وہ بولی، باجی میں اپنا کام کرنے آ چکی ہوں، لیکن آپ کو یاد ہے نا میں نے آپ سے ایک شرط کے بارے میں کہا تھا۔ وہ شرط یہ ہے کہ آپ کو ایک کاغذ پر سائن کرنا پڑے گا جس پر یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کی بیٹی کو اگر کچھ ہو گیا تو اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے، اس کی زندگی اور موت کا مجھ سے کوئی لینا دینا نہیں ہوگا، کیونکہ میں نے آپ کی بیٹی کی رپورٹ دیکھی ہے۔ آپ کی بچی اور ہونے والا بچہ دونوں ہی بہت کمزور ہیں، اس عمل میں اس کی جان بھی جا سکتی ہے۔ میں نے اس نرس سے سارے کاغذات چھین لیے اور کہا، مجھے بس اس گناہ سے چھٹکارا چاہیے، میں اس معاشرے میں سر اٹھا کر جینا چاہتی ہوں، میں تمہارے سارے کاغذات پر ابھی دستخط کر دیتی ہوں۔ میں نے جلدی سے پینسل اٹھائی اور تمام کاغذات پر دستخط کر دیے تھے۔ نرس نے مجھے کہا، باجی اب آپ باہر چلی جائیں، میں اپنا کام شروع کرتی ہوں۔ میں باہر جانے لگی تو ردا نے میرا ہاتھ تھام لیا اور وہ بولی، امی میں جانتی ہوں کہ میں نے غلط کیا ہے، میری جیسی اولاد جینے کی حقدار نہیں ہے،
क्या आप इसी वजह से मुझे मौत के मुंह में धकेल रही हैं? मैंने जो गुनाह किया है उसके बाद मैं आपसे ये भी कहने के काबिल नहीं रही कि मुझे इस तरह मौत के मुंह में मत फेंके। मुझे अपनी गलती का अजाला करने दे, मुझे रब के हजूर माफी मांगने का वक्त दे दे। अम्मी, मुझे लगता है ये नर्स मुझे मार देगी। आप मुझे किसी और डॉक्टर के पास ले जाएं। मैंने रिदा का हाथ बेदर्दी से झटक दिया था। मैं बोली, तुम बेफिक्र रहो, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। तुम जैसी बेहया औलाद को इतनी जल्दी मौत नहीं आती। मैं कमरे के बाहर रिदा की दर्द भरी आहें सुनती रही थी। वो दर्द से चीख रही थी। रिदा और मैं छत पर थे, बाकी सब नीचे सो रहे थे। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे और मेरे सामने वो मंजर घूम गया था जब रिदा 2 साल की थी और वो भागते हुए नीचे गिर गई थी। उसके मुंह से खून निकलने लगा था। वो बेइंतहा रो रही थी। मैं भी उसकी तकलीफ देखकर रोने लगी थी, लेकिन जैसे ही रिदा की नजर मुझ पर पड़ी तो वो अपना रोना भूल गई थी। उसने जल्दी से उठकर मुझे गले लगाया और मुझे चुप कराने लगी थी। मेरी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे क्योंकि रिदा की आवाजें अब भी कमरे से बाहर आ रही थीं। रिदा का बचपना मेरी आंखों के सामने लहराने लगा था। वो नीले फ्रॉक में यहाँ वहाँ भाग रही थी, अक्सा की दोस्त के साथ खेल रही थी, मगर मैंने उसे पकड़कर जबरदस्ती अपने पास बिठा लिया था। उसकी आंखों में उदासी उतर आई थी। वो खेलना चाहती थी। उसने अपने नन्हे नन्हे हाथ मेरे मुंह पर रखकर कहा, अम्मी, मैं खेल लूं। मैंने उस पर रौब जमाने के लिए उसके हाथ को झटक दिया और बोली, आराम से बैठी रहो। और फिर मैंने थोड़ी देर बाद बड़े फख्र से अपनी बेटी की तरफ देखकर रजिया को बातें सुनाई थी कि देखो मेरी बेटी कितने आराम से बैठी है, जबकि तुम्हारी बेटी में तमीज नाम की चीज ही नहीं है। वो हंसकर बोली, भाभी, तमीज सीखने के लिए बहुत उम्र पड़ी है, अभी तो इनके खेलने कूदने के दिन हैं। मगर मैंने रिदा को खेलने नहीं दिया था। रिदा को कार्टून भी तो बहुत पसंद थे, लेकिन मैं खानदान की बड़ी बहू थी। मैं चाहती थी कि मेरी बच्ची इन फजूल चीजों में अपना वक्त जाया ना करे, इसलिए मैं उसे कार्टून नहीं देखने देती थी। उसे हर वक्त पढ़ाई करने का ही कहती थी। एक दिन वो मुझसे छुपकर अक्सा के कमरे में जाकर कार्टून देखने लगी थी। जब मुझे इल्म हुआ तो मैंने अक्सा के सामने ही उसे खूब मारा और उसे वहां से उठाकर अपने कमरे में लाकर बेड पर पटक दिया था। तब वो बोली, अम्मी, आप रजिया चच्ची जैसी क्यों नहीं हैं? ये बात अब मुझे बहुत बुरी लगी थी। मैंने रिदा को सजा के तौर पर रात को खाना ही नहीं दिया था। जब भी कोई महफिल होती, सब नन्हे नन्हे बच्चे आपस में खेल रहे होते थे, जबकि मेरी रिदा मेरे पहलू में ही बैठी होती थी। सारी औरतें मुझे कहती, अपनी बच्ची को भी दूसरी बच्चियों के साथ खेलने दिया करें। तब मैं बड़े फख्र से कहती, नहीं, मेरी बेटी बड़ी समझदार है, बड़ी रख रखाव वाली है, ये किसी खेल कूद को पसंद नहीं करती। रिदा मेरे कान में कहती, लेकिन अम्मी, मुझे तो खेलना बहुत पसंद है, बस आप ही मुझे खेलने नहीं देती। रिदा की सरगोशी मेरे कानों में हुई तो मैं एकदम हड़बड़ाकर सीधी होकर बैठ गई थी। मेरी आंखों के सामने रिदा की गमगीन और शिकवे से भरी आंखें खुल गई थी। वो कह रही थी, अम्मी, आप मुझे खेलने नहीं देती, क्या मैं आपकी सकी औलाद नहीं हूँ क्या? मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरे दिल को मुट्ठी में जकड़ लिया हो। मेरी आंखों से आंसू टपकने लगे थे और मेरे दिल में पछतावे सर उठा चुके थे। इन पछतावों की वजह से मेरा दम घुटने लगा था। मेरा जी चाह रहा था कि मेरी रिदा का बचपन वापस आ जाए और मैं किसी न किसी तरह उसके हिस्से की सारी खुशियां उसकी झोली में डाल दूं, उसको गुड़िया के साथ खेलने दूं, उसको उसके पसंद के कार्टून देखने दूं, उसकी खुशियां उससे ना छीनूं। मैं कुर्सी पर बैठकर फूट फूट कर रोती रही थी। कमरे से रिदा की दर्द भरी आवाज आई तो मैं चौंक गई। मैं उठकर उसके कमरे की जानिब भागी थी। रिदा की नजर मुझ पर पड़ी तो उसकी आंखों में वही शिकवा था जो मुझे बचपन में नजर आया था। मैंने नर्स को पीछे किया, रिदा के पास जाकर बैठ गई। मेरी आंखों से आंसू टपक रहे थे, आंखों से आंसू रुक ही नहीं रहे थे। मैं बोली, मेरी बच्ची, तुम ठीक हो जाओगी, मैं तो तुम्हें सैर करवाने को भी ले जाऊंगी, गुड़िया भी दिलवाऊंगी और कार्टून भी देखने दूंगी। वो मुरझाए हुए चेहरे से बोली, अम्मी, अब ख्वाहिश नहीं रही मुझे इन चीजों की। मैं घबरा गई थी। मैं चाहती थी कि मेरी बेटी किसी तरह हंसे और खुश हो जाए। रिदा, तुम्हें किस चीज की ख्वाहिश है, मुझे बताओ, आज मैं तुम्हारी हर बात मानूंगी। बेटी, मैं अब तुम्हें कभी नहीं डांटूंगी। वो बोली, अम्मी, मुझे जीने की बहुत ख्वाहिश है, मैं जिंदगी देखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरी शादी हो जाए, मेरा शौहर हो, मेरे बच्चे हों। आपको पता है क्या, मैं आप जैसी माँ नहीं बनूंगी, मैं तो रजिया चाची जैसी माँ बनूंगी।
अम्मी, आप रजिया चच्ची को मेरे पास बुला दें जरा। मैं बोली, बेटी, मैं इस हालत में किसी को नहीं बुला सकती, नहीं तो उन्हें इल्म हो जाएगा कि यहाँ पर क्या हुआ था। वो रोते हुए बोली, अम्मी, आपने मेरी कोई ख्वाहिश पूरी नहीं की, आखिरी ख्वाहिश भी नहीं। इतना कहकर वो चुप कर गई थी। मैं बोली, अल्लाह ना करे कि ये तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश हो। मगर वो चुप रही। मैं बोली, तकलीफ तो नहीं हो रही। वो फिर भी चुप रही। मैं बोली, अच्छा, तो अपनी माँ से नाराज हो गई हो। तुम आंखें खोलो, मैं बुलाकर लाती हूँ रजिया को। मैंने रिदा का हाथ छोड़ा तो वो नीचे गिर गया। मेरे दिल को कुछ हुआ। नर्स बोली, बाजी, आपकी बेटी ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर सकी और उसकी आंखें हमेशा के लिए बंद हो गई। मैं हंस पड़ी। नर्स से बोली, रिदा बड़ी तेज है। मैं जब भी इसकी कोई ख्वाहिश मानने से इनकार करती हूँ, ये ऐसे ही आंखें बंद करके मुझे ब्लैकमेल करती है। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो बेहिस्सो हरकत पड़ी थी। नर्स बोली, आपकी बेटी मर चुकी है। उसकी बात सुनकर मैं जमीन पर गिर गई थी। मैंने चीखें मार मार कर आसमान सर पर उठा लिया था। सब लोग वहीं पर भाग आए थे। सबको इल्म हो चुका था कि वहां पर क्या हुआ है। सब मुझे संभाल रहे थे, जबकि मैं दीवारों में टकरे मार मार कर रोती जा रही थी। मेरे कानों में मेरी बेटी की आवाज गूंज रही थी, अम्मी, मुझे जीने की ख्वाहिश है, ये नर्स मुझे मार देगी। हाय काश उसने ये अल्फाज ना बोले होते। मैंने खुद को पीट पीट कर जख्मी कर लिया था। मेरी बेटी की मैयत में मेरे कानों में किसी औरत की आवाज गूंजी थी कि अल्लाह के रसूल ने तो मैयत पर इस तरह रोने से मना किया है, मगर अपनी बार तो देखो, निगत क्या कर रही है। वैसे तो बड़ी रख रखाव वाली बनती है। उस दिन मेरी आंखें खुल गई थी। मैंने अपनी और अपनी बच्ची की जिंदगी उन लोगों की वजह से खराब कर ली थी कि लोग मेरी तारीफ करें, मगर लोग कभी किसी से राजी कहाँ होते हैं। आज भी तो बातें सुना रहे थे। काश मैं अपना सब कुछ खोने से पहले ही समझ गई होती। काश मैं उस वक्त अपनी बेटी की बात मान लेती, उसे इस तरह मरने के लिए ना छोड़ती। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।